बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं एहसान नाज प्रोग्राम सियासत बखैर में आपको खुशामदीद कहता हूँ। ये आज इलेक्शन हुए कोई काफ़ी दिन गुजर चुके हैं, लेकिन अभी तक खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के इजलास होने की खबर नहीं आई। बाकी के बलूचिस्तान, सिंध और पंजाब में कुछ न कुछ ठाठू हो रहा है, लेकिन उससे पहले सेनेट के जो प्रेसिडेंट के इलेक्शन है उसकी डेट अनाउंस कर दी गई कि 9 मार्च को इलेक्शन होंगे और उसका शेड्यूल दे दिए। क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो ये जल्दी करना चाह रहे हैं और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको पसे पुश डाला हुआ है। जैसे कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के जो अरकान असम्बली हैं, कौमी असम्बली में, सूबाई असम्बली में, उनके साथ जो ख़वातीन की और मखसूस नशिस्तें हुई होती हैं वो अभी तक नहीं दी गई। उसका इलेक्शन कमीशन अभी फ़ैसला नहीं कर सका, लेकिन प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का फ़ैसला कर लिया गया है। इसी तरह मुझे नज़र आ रहा है कि सेनेट के चेयरमैन का भी फ़ैसला जल्द कर लिया जाएगा, क्योंकि ये ज़रदारियों का काम है। शरीफों का काम हो गया, अब ज़रदारियों का काम है। अच्छा, बाकी रही बात, अब तक बिलावल भुट्टो यही कह रहे हैं कि हम कबीना का हिस्सा नहीं बनेंगे। तो मैं उनसे ये पूछना चाहता हूँ, जब सदर पाकिस्तान आपका, चेयरमैन सेनेट आपका, डिप्टी स्पीकर आपका और बाकी सिंध में हुकूमत आपकी, बलूचिस्तान में हुकूमत आपकी, तो और आपने इस हुकूमत से क्या लेना है कि जिसका आप अभी भी ये एहसान कर रहे हैं कि हम हुकूमत में नहीं हैं। तो बाकी रही बात, इस वक्त पंजाब असम्बली के बाहर भी पुलिस की ज़फ़र मौज बड़ी अलर्ट और इस तरह खड़ी है कि ये जो पंजाब असम्बली है ये कोई इलाका गैर है, या किसी गुजरने देना। अब वज़ीर आला पंजाब के जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के नामज़द करदा उम्मीदवार हैं मियां असलम इकबाल साहब, उनकी खबर ये चलाई वो खुद नहीं कल आए, वो खुद नहीं आए, जबकि मेरे पास इतलात हैं कि उनको पाबंद किया गया और उनको आने नहीं दिया गया और मुमकिन है आज भी उनको ना आने दिया जाए। इस सिलसिले में जब मौजूदा निगरानों से बात की गई तो वो यही कहते हैं जो अपनी मर्ज़ी से ना है उनको हम कैसे ला सकते हैं। एक वज़ीर आला का कैंडिडेट हो और उसकी अक्सरियत हो और वो कहे मैं तो नहीं जाता भी आए, ये कैसी वो बातें हैं, अनघड़त मन घड़त, जिनका ना सर है ना पाँव है, लेकिन क्योंकि चल रहा है। और सबसे बढ़कर बात यह है कि निगरान वज़ीर आला पंजाब जो 1 साल 1 माह बिला शिरकते गैरे पंजाब के निगरान वज़ीर आला रहे, उन्होंने आज जो बेगम मरियम नवाज शरीफ साहब से जाके मुलाकात की है और इस मौका पर क़ायद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब भी जाती उम्र में मौजूद थे। तो कहते ना, पहुंचा वहाँ पे खमीर यहाँ पे खमीर था। हालांकि मैंने इससे पहले कबल कभी नहीं देखा कोई निगरान हो या दूसरे एक दूसरे को हैंड ओवर करे चार, नो, मैंने ज़िंदगी में नहीं देखा कोई। लेकिन ये अच्छा रवाज है, क्योंकि उन्होंने लगाया था, उनको वापस किया और उनका शुक्रिया अदा किया और उन्होंने उनका शुक्रिया अदा किया। तो इसलिए मैं ये कहता था ना, ये तसलसल है शहबाज शरीफ को हुकूमत 16 माह का जो अब जाके ख़त्म हो और आगे फिर उनको मिल गई बात। अब बात सिर्फ ये है कि पाकिस्तान में जिस तरीके से अवामुन नास का बाजू मरोड़ा गया, वोट डालने नहीं दिए गए, हर तरीके से रोका गया, उसके बावजूद अब जो ISI ने रिपोर्ट पेश की है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हाफिज साहब को, उसमें उन्होंने ये कहा है कि 202 MNA की सीटों पर PTI जीती हुई है। ये मैं नहीं कह रहा, ये ISI ने जो रिपोर्ट पेश की है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हाफिज साहब को, ये उनके कोड में लफ्ज़ कर रहा हूँ। इसी तरह पंजाब असम्बली में 200
12 से ज़्यादा सीटें जो हैं वो पीटीआई ने जीती हैं। इस तरीके से बलूचिस्तान में, सिंध में भी पीटीआई जीती हुई है। तो ये अब निज़ाम ये है कि अब 45 फार्म दूर है, 47 फार्म दूर है, आप इनको बुलाएं और फैसला कर दें। लेकिन इलेक्शन कमीशन है जिसने इस्लामाबाद की 3 सीटें जिनको फिलहाल बंद कर दिया गया था उनको दोबारा नोटिफिकेशन जारी कर दिए। ये डीडीआई है और बाकी सारी जमातों को इलेक्शन के बाद जो रिज़र्व सीटें होती हैं वो दे दी गई हैं, लेकिन सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को अभी तक वो सीटें नहीं दी गई। तो अब होता तो ये था ना, आखिरकार कुछ होता है कि बंदा जो होता है ना वो आखिरी समुद्र के किनारे को देख के ना भी किनारा आ गया तो पीछे आ जाता है। लेकिन ये हमारे निगरान और ये हुकूमतें बख्शने वाले टोला, इनको अभी तक मालूम नहीं हुआ कि अवामुन्नास ने जिस अंदाज में कैदी नंबर 804 को वोट डाले हैं, ये वो फैसला है जिसको बाद इनको ये समझ आ जानी चाहिए कि अवाम जिसकी खातिर मरने, डरने और हर चीज़ कुर्बान करने तैयार है, वही इस मुल्क का हुक्मरान होगा, तो ये मुल्क की सियासत चलेगी। मुझे ये पता है IMF ने कितने पैसे देने हैं, जिनके पीछे लगे हुए हैं पैसे दे दो, पैसे दे दो, पैसे दे दो। अब इमरान खान साहब से जब पिछली दफ़ा भी IMF में पैसे देने थे, उससे मुलाकात करके उनसे गारंटी नहीं ली थी, उन्होंने वो पैसे नहीं दिए थे। अब इमरान खान साहब ने अगर एक ख़त लिखा है, उस पर पूरी इंतज़ामिया, पूरी हुकूमत, पूरी गवर्नमेंट और पूरे वो हल्के जिन्होंने पैसों को हड़प करना था और उनकी निगाह थी ये पैसे आएंगे, हम अपनी जेब में डालेंगे और निकलते बनेंगे, उनको ये पैसे अब मिलते हुए नज़र नहीं आ रहे या दूर हो गए, जिसकी बुनियाद पर उन्होंने शोर मचाया हुआ है। जबकि इमरान खान ने जो लेटर लिखा है, हालांकि ये पहले भी शेक में शामिल था, इलेक्शन फ्री एंड फेयर होंगे। जब इलेक्शन फ्री एंड फेयर नहीं हुए तो उसी लेटर का जवाब है कि इलेक्शन फ्री एंड फेयर नहीं हुए, इसलिए आप इनको किस्त मत दें। ये सारे मामलात हैं जिन पर बात करने के लिए हमने आज पाकिस्तान की तीनों बड़ी जमातें के जो नुमाइंदगान हैं, जिन्होंने ख़ुद भी इलेक्शन लड़े हैं और ख़ुद लड़वाए भी हैं, और वो कोई 30 साल से, कोई 25 साल से, कोई 40 साल से सियासत में है, और उनमें सबसे पहले नंबर पर मिर्ज़ा मोहम्मद अदरीस साहब हैं, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी रुकन हैं, और उन्होंने बाकायदा इस इलेक्शन में हिस्सा लिया और 30,000 से ज़्यादा वोट हासिल किए। तो वो आज हमारे इस प्रोग्राम में शामिल हैं। मैं मिर्ज़ा अदरीस साहब को अपने इस प्रोग्राम के वेलकम करता हूँ। मिर्ज़ा साहब बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। इनके साथ PTI की मुख्तर रहनुमा हैं मोहतरमा ज़ेबा नाज साहबा, जिन्होंने पहले भी इलेक्शन लड़े, अब भी इलेक्शन में ये शामिल थी, और उन्होंने अपनी सीट उस बंदे से जीती जो कि अपने आप को मुस्लिम लीग नून का थम और पहाड़ समझता था। उसको इन्होंने 50,000 लीड की वोटों से हराया, और वहाँ पर लतीफ़ खोसा साहब इनके जो कैंडिडेट थे, जिनकी इन्होंने हमायत की, जिनकी इन्होंने घर घर जाकर कैंपेन की, और इनको कई दफ़ा इस सिलसिले में पाबंद सलासल भी किया गया। मेरी मुराद है मोहतरमा ज़ेबा नाज साहबा। ज़ेबा नाज साहब, मैं आपको भी यहाँ वेलकम करता हूँ। जी शुक्रिया। हमारे तीसरे मेहमान हैं जो कि पंजाब के भी हुक्मरान हैं, मरकज़ के हुक्मरान हैं, और उनके ख़िलाफ़ हर असम्बली के बाहर एहतजाज हो रहा है, लेकिन वो कहते हैं कोई बात नहीं, आप शोर मचाते रहें, हम अंदर से अपना काम डालते रहेंगे। और वो मरीम नवाज साहबा के भी बड़े करीबी हैं, ये नवाज शरीफ साहब के बड़े करीबी हैं, और जो एक भाई कहते हैं ना मैं तो गरीब बाप का बेटा हूँ, उसके भी बहुत करीबी हैं। तो मेरी मुराद है जनाब शाहिद महमूद भट्ट साहब का MP हैं, और इस इलेक्शन में भी उन्होंने अपना भरपूर किरदार अदा किया, और ख्वाजा आसिफ को जिताने में उनका बड़ा किरदार है और उनका बड़ा रोल है। तो मैं शाहिद महमूद साहब आपको भी यहाँ पर खुश आमदीद कहता हूँ। और क्योंकि बात तो हुक्मरानों से शुरू करनी चाहिए, हुक्मरान आप हैं, और आप जवाबदेह हैं इन सारे लोगों के, जिन पर आप माशाल्लाह इतनी लीड से, लाहौर में मियां नवाज शरीफ साहब 169,000 वोट लिए उन्होंने,
اور وہ جیتے ہیں. اور جب کہ ان کو آپ نے ادھاری ایک سیٹ دی تھی نا لاہور میں اون چودھری کو, وہ 179,000 ووٹوں سے جیتا ہے. اب فیصلہ یہ کرنا ہے کہ اون چودھری بڑا لیڈر ہے کہ نواز شریف بڑا لیڈر ہے. تو میں آپ سے ملتمس ہوں کہ آپ یہ بتائیں کہ الیکشن جیتنے والے بھی شور ڈال رہے ہیں, الیکشن ہارنے والے بھی شور ڈال رہے ہیں, اور جو مولانا فضل الرحمان کبھی ان کے اسپوکس مین ہونے سے نہیں گھبراتے تھے اور ان کی ہر بات کا پہلے جواب دیتے تھے, وہ بھی ڈٹ کر ان کے مقابلے میں کھڑے. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ سان صاحب تھینک یو ویری مچ, آپ نے مجھے موقع دیا. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں آپ کے ذریعے اور آپ کے چینل کے ذریعے پوری قوم کو سچی بات ہے اس چیز کی مبارکباد دیتا ہوں کہ یہ پاکستان کی ہسٹری میں پہلا الیکشن ہے جو پر امن ہوا ہے. ماشاءاللہ, کسی جگہ کوئی دنگا فساد نہیں ہوا, اور اپنی عوام نے اپنی مرضی سے آزادی کے ساتھ جس کو چاہا اس کو جا کے ووٹ اندر جا کے کاسٹ کیا. ٹھیک, یہ ہماری تاریخ میں سب سے اچھا جو الیکشن ہے وہ یہ ہے کہ کسی کے ساتھ کسی پولنگ اسٹیشن پر زیادتی نہیں ہوئی اور ہر آدمی کو آزادی کے ساتھ ووٹ ڈالنے کا حق دیا گیا. اس میں تو کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا, جس میں ہم کہتے ہیں کہ ملک کی جو سلامتی ہے وہ پہلے, اس لیے میں پوری قوم کو مبارکباد دیتا ہوں. ٹھیک. اس کے بعد سر دوسری بات ہوتی ہے کہ جب الیکشن پرامن ہو گئے, سب کچھ ہو گیا, رزلٹ کمپائل ہو گئے, پاکستان مسلم لیگ نون سب پارٹیوں سے جو ہے آپ سمجھتے ہیں کوئی نمبر 1 سیٹیں ہمیں ملی الحمدللہ, عوام نے مینڈیٹ ہمیں دیا. اس کو تھوڑا سا کم میں سر سب سے زیادہ سیٹیں پی ٹی آئی کو ملی ہیں. پی ٹی آئی تو ہے ہی نہیں نا سر, پی ٹی آئی تو چونکہ پی ٹی آئی کا وجود ہی نہیں رہا تھا, پی ٹی آئی نہیں رہا تھا, انڈیپینڈنٹ لوگوں نے بالکل کنٹیسٹ کیا اور بالکل ان لوگوں نے بھی سیٹیں جیتی, جو کہ بعد میں کیا کہوں اب اس لیڈر کی بات کہ جس کو شاید ہم لوگ کہتے ہیں کہ ووٹر ختم کرے گا, ووٹر نے تو اس کو ختم نہ کیا, اس نے خود ہی اپنی پارٹی کو ختم کر دیا, اپنا نام ہی ختم کر دیا, اپنی پارٹی کا وجود ختم کر کے, اور انہوں نے دوسری پارٹی میں سنی اتحاد میں جا کے شمولیت اختیار کر کے بہت بڑا انہوں نے پولیٹیکل ورکرز کو ہرٹ کیا. عمران خان صاحب نے دھوکہ میں یہ کہتا ہوں جی, لوگوں نے سنی اتحاد کو ووٹ نہیں دیا تھا, لوگوں نے ان کو دیا تھا ووٹ. تو یہ میں ضرور برملا کہوں گا کہ یہ ان کی بہت بڑی غلطی ہے, جس کی وجہ سے آج وہ بار بار پریشان بھی ہو رہے ہیں. اب سر جہاں تک آپ کی بات ہے کہ ووٹ جو ہے جی, میں یقین سے کہتا ہوں احسان صاحب, میں خود آپ سمجھتے ہیں ہم پولیٹیکل لوگ ہیں, پولنگ اسٹیشنوں پہ بھی گئے ہیں, مختلف جگہ بھی چیک کیے ہیں, یقین جانیے مجھے کوئی ایک ہمارا تو نشان ابھی نہیں اترا, وہ دیکھیں ہمارے لوگ ہیں جی, بالکل صحیح آپ کہہ رہے ہیں. یہ سب سے میں پہلے کہتا ہوں یہ جو ہماری گورنمنٹ تھی نگران, اس کو بھی کریڈٹ جاتا ہے, اور تمام اداروں جنہوں نے وہ الیکشن کنڈکٹ کروائے ہیں, وہ انتظامیہ ہے, الیکشن کمیشن ہے, جو بھی ہے, وہ تمام اداروں نے اپنا اپنا رول پلے کیا, اور خاص طور پہ میڈیا نے بڑا اچھا رول پلے کیا ہے, جس کی ہم جتنی بھی تعریف کریں آپ کے کام میں. اب چونکہ میں یہ چاہتا ہوں کہ اس ملک کی سالمیت کے لیے, اس ملک کی سلامتی کے لیے, اس ملک میں استحکام لانے کے لیے, جس کی وجہ سے یہ الیکشن کروائے جاتے ہیں, ورنہ عام آدمی کی ضرورت نہیں ہے کہ الیکشن ہو. عام آدمی کی کیا ضرورت ہے کہ وہ الیکشن میں جا کے اپنا پارٹیسپیٹ کرے. لوگ ووٹ اس لیے دیتے ہیں کہ ملک میں ایک اچھی گورنمنٹ بنے, جو بھی گورنمنٹ بنے اس کو ایکسیپٹ کرنا ہم سب کی ڈیوٹی ہے. یہ ہمارے سسٹم کی سب سے بڑی کمزوری یہ ہے سر, ہم نے اس پہ لیجسلیشن نہیں کی, جو میں سمجھتا ہوں کہ جب ہم الیکشن نیکسٹ میں جائیں اس سے پہلے ہمیں مسئلہ یہ ہمارے پاس ٹائم ہوتا ہے جی, میں لاسٹ میں میں گزارش کرتا ہوں کہ یہ جو پھر آپ نے کہا نا بڑے فری اور فری الیکشن ہوئے جی, بالکل یہ 5 بجے تک کی بات ہے نا, آئی ایگری وتھ یو جی جی, کوئی دنگا نہیں, کوئی فساد نہیں, بڑے رہا جی جی. اچھا 5 بجے کے بعد جو کچھ ہوا ہے نا, اور خاص طور پر 9 تاریخ کو جو ہوا ہے, اس پہ کو آپ روشنی ڈالیں گے؟ نہیں, میں اس میں تھوڑا بتاتا ہوں, اس پہ ووٹ زیادہ پڑ گئے آپ کو. جی میں بتاتا ہوں. اس میں احسان صاحب دیکھیں, پہلی بات تو آپ نے اکنالج کی, اور اب لوگ مانتے ہیں کہ ہاں جی الیکشن والا دن بڑا پرامن ہوا اور ووٹ فری ہوئے. اب سر میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارا سسٹم میں سب سے بڑا کمزوری یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کی جیت کو برداشت نہیں کرتے. یہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے ہماری پارٹیوں میں, ایک دوسرے کی جیت کو برداشت نہیں کرتے, ہم الزام لگا دیتے ہیں جی کہ وہ غلطی سے جیت گیا ہے یا اس کو جتا دیا گیا. تو سر اس کا یہ حل ہوتا ہے کہ جو جیت گیا اس کو میں نے آپ کے سامنے آئی ایس سی کی رپورٹ پیش کی ہے. نہیں سر, وہ آپ کی دیکھیں, میں نہیں اتنی بڑی ایجنسی جو پاکستان کی نہیں پوری دنیا کی سب سے بڑی ایجنسی ہے, وہ کوئی غلط بات نہیں کرتی, میں اس کے اوپر میرا بلیو ہے. لیکن سر یہ میں کہتا ہوں کہ کبھی اس قسم کی وہ رپورٹیں نہیں دیتے کہ ان کا کوئی کنسرن بھی نہیں ہے الیکشن سے. دوسری سر یہ بات میں بتا رہا ہوں
کہ یہ ہمیں اب ماننا پڑے گا کہ جو بھی پارٹی جتنی سیٹیں جیت کے جائیں گی اس کو حکومت بنانی دی جائے، اور وہ آزادی کے ساتھ ایک گڈ گورننس کے لیے اس عوام کو وہ انصاف، وہ سہولیات، وہ فیسلٹیز یا وہ پیکج دے جس کے لیے عوام پھنسے ہوئے ہیں مہنگائی میں، جس کی ہمیں ضرورت ہے۔ انٹرنیشنلی ہمارے سفارتی تعلق اچھے بنے، ہم اپنی اچھی گورننس بنا کے انٹرنیشنلی اور نیشنلی لوگوں کو ریلیف دیں، یہ ہمارا اب تمام پولیٹیکل پارٹیز کا فرض ہے۔ لیکن جن کو اعتراض ہے سر، ان کے لیے ٹریبیونلز بنے ہوئے، ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ ہے، وہ لوگ اس میں جائیں، اپیلیں کریں، لیکن سسٹم کو چلنے دیں، وہ اپنا حق ہے ان کا بجائے۔ مرزا محمد عزیز صاحب جو کہ آپ کے پارٹنر بھی ہیں، پہلے بھی پارٹنر تھے 16 مہینے، پھر پارٹنر ہیں، تو میں ان سے پوچھتا ہوں کہ آپ اس الیکشن کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں؟ دیکھو میری بات سنیں کہ پاکستان میں یہ بدقسمتی ہے، کافی عرصہ چل رہی ہے، کافی عرصہ سے چل رہی ہے۔ یہاں ووٹ تو کوئی دیتا ہے مگر گنتا کوئی ہے، گنتا کوئی ہے۔ اچھا اچھا، وہیں جا کے گڑبڑ ہوتی ہے۔ مگر اس دفعہ یہ ہوا ہے، عجیب بات ہوئی ہے کہ پہلے تو ماضی میں ایک کے لیے گنتے تھے، اب 2 لاڈلوں کے لیے گنے۔ اچھا، واہ جی واہ، نویں گال سن لو، یہ کور 2 لاڈلوں کے لیے گنے، جہاں وہ جس کسی نے بھی ڈیزائن، اس میں آپ لاڈلے تو نہیں ہیں، یہ نہیں، ہماری تو اب ذوالفقار علی بھٹو کے ٹائم سے اسٹیبلشمنٹ ہمیں تو ستیلا پتر بھی نہیں سمجھتی اور اس کو سمجھتی۔ اچھا اچھا، ٹھیک ہے، ہم نہ نزدیک ان کے جاتے ہیں، نہ وہ ہمیں نزدیک کرتا ہے کوئی، ٹھیک ہے۔ ہمارے ستیلے بچوں جیسا سلوک ہوتا ہے، جب ان کی مصیب پاؤں جلنے لگتے ہیں تو کہتے ہیں بھی ٹھیک ہے آپ آؤ کرو، پھر بھی ہم اپنا پھر لاڈلا بننے کی کوشش کرتے ہیں، لاڈلا نہیں، پھر اگر وہ نہیں بناتے تو پھر آپ لقمہ نہ دیا کریں، بعض دوسرے کی سنا کریں، مہمان کی سنا کریں، کہ اس میں ہمیں 2 چیزیں مقدم ہوتی ہے، اپنے لاڈلا یا لاڈلا بننے کی اتنے شوقین بھی نہیں ہے، نہ ہماری میں ہے۔ اس میں ایک تو ہم نے دیکھنا پاکستان کے وجود کو دیکھنا ہوتا ہے، اس کو اگر خطرہ ہو تو ہم کودتے ہیں، ٹھیک، اور ایک دیتا ہے آئین کی روح جمہوریت کو بھی دیکھنا ہوتا ہے۔ اس وجہ سے ہمیں کبھی یہ موقع ملتا ہے، وہ بھی عوام کے ووٹوں سے۔ جی جی، تو ہی تو عوام تو ہلتے بھی نہیں نا، ٹھیک ہے۔ یہ ہمارے ساتھ تو یہ ہو رہا ہے کہ اب تو عجیب ڈرامہ ہوا ہے کہ پہلے تو ایک لاڈلے کے لیے ایک وہ خلائی مخلوق کام کرتی تھی، اب وہ خلائی مخلوق نے 2 لاڈلوں کے لیے کام کیا ہے۔ جس کسی نے یہ ڈیزائن کیا ہے نا، جہاں کسی کو موسمبیق اچھی لگی وہ ڈیزائن میں آتا تھا، اس کو وہاں رنگ بھر دیا، کسی کو وہ رنگ بھر دیا، ہم پھر بیٹھے رہے۔ وہ تو کہتے پی ٹی اے کا بندہ ہی کوئی نہیں ہے، وہ تو کہتے پی ٹی اے کا بندہ ہی کوئی نہیں جیتا۔ نہیں جیتے ہیں، آپ کہتے رنگ بھر دیا۔ میرے نہ وہ مکمل بات کر رہے ہیں، نہ آپ مکمل بات کر رہے ہیں۔ آپ مکمل کر رہے ہیں نا، میں کوشش کر رہا ہوں۔ آپ کریں، ہم آپ کی سن لیتے ہیں۔ تو وہ یہ ان کی نظر میں جیتے ہی کوئی نہیں، یہ وہ غلط کہہ رہے ہیں، جیتے ہیں اتنے نہیں جیتے جتنے وہ بتا رہے ہیں۔ آزاد جیتے ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہا، میں کہتا ہوں پی ٹی اے کے آپ کہہ رہے ہیں جی بہت جیتے ہیں، 200 سے ابو ہیں پنجاب میں۔ رپورٹ جو ہے وہ کوئی الہام تو نہیں نا، وہ کوئی نعوذ باللہ کوئی آج تو نہیں اتر رہی، یہ آئی ایس آئی کے ڈرامے چل رہے ہیں اب تک۔ اچھا، آئی ایس آئی تنخواہ لیتی ہے ہم سے اور کام کرتی ہے کسی اور کے لیے، آئی ایس کی زبان نہ کھلائیں، بس ٹھیک ہے جو کوئی اب سن لیا ہم نے، آئی ایس کی رپورٹ ہے، آپ کے لیے مقدم ہوگی، ہمارے لیے مقدم نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اب بابر کا آئی ایس آئی کی رپورٹ ہے، قائم میں کہاں ہے آئی ایس آئی کی رپورٹ؟ یا وہ کنسیڈر ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا۔ آپ کیوں انلیگل بات کرتے ہیں جی؟ آئی ایس کی رپورٹ، آئی ایس آئی کی رپورٹ، آئی ایس آئی کی رپورٹ، آئی ایس آئی کیا ہے؟ کیا ادارہ ہے؟ محمد رئیس صاحب بڑے معترض ہیں آئی ایس آئی کی رپورٹ پر، تو ہم نے یہاں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، اور وقفے کے بعد ہم مرزا محمد ادریس صاحب سے یہی پوچھیں گے کہ آئی ایس آئی کو آپ تنخواہ کیوں دیتے ہیں۔ ویلکم بیک،
मिर्ज़ा अदरीस साहब, आप बड़े मोहतरम से कि ISI की रिपोर्ट को मैं समझता हूँ, आप नहीं समझते, ये बड़ी अच्छी बात है आपकी। मुझे किसी बताएं किसी जगह ISI जो आपको जो है वो अच्छी भी लगी है, उसने जो अपने इंडिया में काम किया है, उसने जो मुख्तलिफ और ममालिक में काम किया है, और KGB के खिलाफ या इंडिया के मतलब या KGB जो उनकी ड्यूटी है, तनख्वाह देनी चाहिए उनको कि नहीं? वो जो उनकी ड्यूटी है वो मुनासिब करते हैं वो ड्यूटी, ठीक है, वो उसमें कोई शक नहीं, दो राय नहीं है, वो उनकी ड्यूटी है, वो ठीक है, उनको करना चाहिए, कोई आसान नहीं है मुझ पर, आप पर या किसी पे, वो उनकी ड्यूटी है, उसकी जिसकी हम तनख्वाह देते हैं, सारे पाकिस्तानी शहरी उसमें टैक्स कटवाते हैं, उनको तनख्वाह मिलती है, उनको दूसरों अदारों से ज़्यादा मिलती है। अच्छा छोड़े, प्रोफेशनल आप ये बताएं, सबसे बड़ा अब 16 माह पहले भी इत्तेहादी रहे इनके जी, अब फिर इत्तेहादी हैं जी, तो ये कौम के साथ क्या करना चाह रहे हैं आप? कि इत्तेहादी होना कोई जुर्म तो नहीं है, यही तो पूछ रहा हूँ, आपकी नज़र में होगा, आप तो कहते हैं इत्तेहादी कोई जुर्म तो नहीं है, कि वो पाकिस्तानी है, मुस्लिम लीग वाले, हम भी पाकिस्तानी है, PTI वाले भी मुसलमान हैं, पाकिस्तान की माशियत के लिए कंपेन गालों करते रहे। कौन? बिलावल साहब। किसको गाली निकाल? शरीफों को, नून लीग को। गिलास को हमने गिलास कहना है, पानी को पानी कहना है। अच्छा। कोई नई बात है, अगर वो कोई बुरा काम करेगा हम करेंगे, हमें नहीं मिलती गालियाँ। अगर वो गलत काम करते हैं तो हमने वो गलत कहा है। नहीं, नून लीग वालों से हमने नहीं सुना कि आपके बारे में उन्होंने कोई ऐसी बात की। वो तो उनका सफलापन है ना, वो तो इनकी स्टाइल है, एक इनके बगैर चल नहीं सकते, साबित हो गया। तो वो तो करते हैं, बस ठीक है, उनकी मेहरबानी है, मेहरबानी भी नहीं है, बस एक ये उनकी गेम का हिस्सा है, बट ठीक है। मैडम ज़ेबानाज़ साहब, आप ये बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी है, चारों सूबों में भी है, गिलगित बल्तिस्तान में भी, आज़ाद कश्मीर में है, बाकी पार्टियाँ कोई सूबे की रहेगी, कोई अंदरून सूबे की रहेगी, कोई लाहौर शहर की रहेगी, कोई इस तरह मुख्तलिफ पार्टियाँ। आपको कोई चारों सूबों की हैं, मरकज़ में भी, हर जगह पे। आप ये बताइए, आप इस इलेक्शन को, ये दोनों आपके जो बड़ी पार्टियों के लीडरान यहाँ बैठे हैं, उन्होंने जो कुछ बताया, उस तनाज़र में आपकी क्या राय है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एहसान साहब, आपने मुझे इन दो पार्टियों के अंदर बाद में मौका दिया आपने, हालांकि हमारे लेफ़्ट और राइट में जो बैठे हुए हैं, ये वो धोखेबाज पार्टियां हैं जिन्होंने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया। और इतनी भट्ट साहब ने भी जो बात की, मैंने खामोशी से सुनी, इधर भी हमारे भट्ट साहब ने बात की, मैंने खामोशी से सुनी, क्योंकि आप कहते हैं इंटरफेयर मत किया करें। आप बोले कोई भट्ट साहब ने कहा कि PTI का कोई वजूद नहीं, PTI का कोई बंदा नहीं जीता, PTI की कोई बीच में शमूलियत ही नहीं है, उनके हिसाब से PTI बिल्कुल खत्म है। सही बात। भट्ट साहब, आपकी पार्टी जिस जगह पे इस टाइम बैठी हुई है ना, हमारे मरहूम मिल्लत बैठी हुई है, हमारे लीडर, हमारे जो कैंडिडेट थे, उनका सारा रिकॉर्ड चोरी करके आज वजीर आला मरियम नवाज खलफ उठा रही हैं। उनको ये नहीं पता कि आज आपका चट्टा खट्टा खुल जाए ना, तो आज बैक टू द पवेलियन हो जाएगा और आप उसी चौपड़ी में वापस जाएंगे जिसके आप ख्वाब ले देख के आई हुई हैं। नवाज शरीफ साहब को जिन सीटों से हरे हैं, वो अपना ही वो रिकॉर्ड उठा लें कि वो कितनी सीटों से, 1500 की सीट से, 2000 की सीट से, या 20,000 की सीट से ही ले जीते हुए हैं। आप देखें कि ऐसे बेशरम लोग हैं, इनको खुद की जरा भी इज्जत नहीं है। पाकिस्तान का नारा था वोट को इज्जत दो, ये तो नोट को इज्जत देना शुरू कर दिया इन्होंने। वोट को इज्जत इन्होंने कहाँ दी? आज भी इतनी डढाई से हमारे जितने मेंबर हैं उनको पंजाब असेंबली में घुसने नहीं दिया जा रहा। उनके ऊपर एलिगेशन लगाए जा रहे हैं, ये 9 मई के वाकया में थे, जो आए उसको पकड़ ले, उनको हरासा किया जा रहा है। हालांकि ये जब इजलास शुरू हो गया था, उनको इजलास में आने दिया जाता। और ये देखें, मैं ये समझती हूं कि इनकी गुंडागर्दी कब तक चलेगी।
ये वो शौक 2 दिन शौक दे, नहीं, वो भी मोहतरम, कुत्ते ये भौंक दे। बताएं, ये इन्होंने मेरे क्वेश्चन नहीं, गैर पार्लियामेंट नहीं है, इन्होंने हमारे साथ मेरी नाज साहब मेरी बात सुनो, मैं एहतजाज करता हूँ इनके ये अपनी लैंग्वेज को सही करें आपको कैसे। देखे यास्मीन राशिद का इन 70,000 की लीड से वो जीत रही थी, ठीक है, इन्होंने उसको भी किया। इलेक्शन कमीशन जाए, बिल्कुल हम सब तरफ जा रहे हैं। देखे रियाना बीबी का 70,000 की लीड से जीत रही थी, इन्होंने उसका भी रिकॉर्ड, वो तो साथ बैठे नहीं जिताया। देखे मेरी बात सुने, ये सारा सबका मैंने चोरी करके आके इक़्तिदार में बैठ गए हैं। हम इत्तेजाज करते हैं इस बात के, मैं मजम्मत भी करती हूँ कि जब तक हमारे जितने मेंबर हैं जीते हुए असरियत से, तब तक हम इनके पार्लियामेंट ना चलने देंगे, ना इनकी कोई बात सुनेंगे और ना इनको सुकून से बैठने देंगे। एक मिनट मुझे ये बताएं, इसका मतलब मैं आपकी एक मिनट मोहतरमा को कहें कि जरा अपने आप पर काबू, कोई बात नहीं, हम कर लेंगे। ये देखें पार्लियामेंट को नहीं चलने देंगे, इनको अपनी सीटें अजीज हैं, बिल्कुल अजीज हैं, आप सीटें लेके तो बैठे हैं ना, मेरी बात, आप सीटों की वजह से दूसरे इंसान को इंसान नहीं समझा, आपने किसी को इंसान नहीं समझा, उसने अपनी मशक्कत की अपनी वोटिंग के लिए, इतना उन्होंने मेहनत की, आप दूसरों की असलियत को लेकर खुद आपस में बैठ गए हैं, ये गलत बात है। शहबाज साहब आप ये बताएं, जी जी, अब 2018 में भी जो इलेक्शन का निज़ाम था या वोटिंग गिनती हो रही थी, वो सिस्टम बैठ गया था। जी जी, अब ये वो सिस्टम बैठ गया था दरमियान में, अब ये सिस्टम उन्होंने पूरे दिन चलने नहीं दिया। पहले ही मनसूबा बनाया कि भी हमने ना नेट चलने देना, ना फोन, ना ये लेना। अच्छा, जिसकी बुनियाद पर ये सारा हुआ, और उसके बाद ये जो रिजल्ट रोक दिए गए 9 बजे के बाद या 10 बजे के बाद, यहाँ से नवाज शरीफ भी आ रहे थे, रियाना साहबा भी सियालकोट से जीत रही थी, जो रिजल्ट चल रहे थे जी। इस बारे में आप कुछ बताएंगे कि ये वाकया क्यों हुआ और ये इस तरह क्यों कैसे हुआ है? सर थैंक यू वेरी मच। इंटरेक्शन नहीं किसी ने करनी, मेहरबानी। देखिए बात बड़ी अपने रियलिस्टिक की है कि जी 2018 में भी आरटीए सिस्टम बैठ गया था, उसकी क्या रीजन थी, और अब 2024 में भी वो क्यों प्रैक्टिस हुई? ये तो सर एक दिन पहले ही बता दिया सर। उसकी वजह जो मैं समझता हूँ, आप भी समझते हैं कि उस वक्त सर जो हमें थ्रेट दिए गए, जो थ्रेट्स मसूल हो गए हमारी एजेंसियों को कि ये दहशतगर्दी का मनसूबा है, पोलिंग स्टेशनों पर भी ऐसे ही होने, उससे पहले 2 दिन आपने देखा है बहुत बड़ी हमारे बड़े हादसा हो गए दहशतगर्दी के, इसलिए उन्होंने नेट को बंद कर दिया, लेकिन वाईफाई जो है चलते रहे। और ये ट्विटर तो भी बंद किसी प्लानिंग के तहत नहीं था, जस्ट ड्यू टू द सेफ्टी ऑफ द कंट्री, ड्यू टू द सेफ्टी ऑफ द ह्यूमन बीइंग्स, सेफ्टी फॉर द पब्लिक के आराम से वो वोट कास्ट करें और कुछ नहीं। अब सर जहाँ तक ये आप बात कर रहे हैं ना जी के सिस्टम को जानबूझ के बंद किया जाता है, मैं ऑनेस्टली कहता हूँ इतना बड़ा सिस्टम है, इतना बड़ा अदारा है, इतना कौम का पैसा खर्च हुआ है। आपके इल्म में मैं इजाफा करूं, क्योंकि अभी तक ये नहीं पता चला कि किस सूबे ने किस जगह से ये हुक्म मिला कि इंटरनेट बंद करें अभी तक। अच्छा, और इसमें बात ये होती है कि इलेक्शन कमीशन जो होता है ना, वो दरमियान में आके प्रेस करता है, वो बताता है लोगों को इस बुनियाद पे ये किया गया, ये अभी तक नहीं हुआ। सर देखिए उससे पहले आप सर बेहतर समझते हैं उस वक्त जो हमारे हालात थे उन्होंने तो वोटों के बाद आपकी मेहरबानी, आई रिक्वेस्ट टू यू प्लीज, आप प्लीज हमारी बात सुन लें। हमने आपकी बात सुनी, आपने अपना मौका पेश कर लिया, अब हमारी रिक्वेस्ट है आप हमारी बात प्लीज सुने ना अपने मौके। आपकी बात से जो हमें वाज़ेह होता है ना, वो आप उस बात की वजाहत कर रही हैं कि हमने इस असेंबली को नहीं चलने देना, इस मुल्क को नहीं चलने देना। धोखे से आई है ना ना, मेरी बात सुन ले पहले। ये हमें चीट करके आई है ना, हमारा सारा इन्होंने। आप एक स्टेप लगा रही हैं, ये आप अपनी उस पुरानी आदत को। ना मोहतरमा ने पूछा जाए कि 3 सूबे च बेईमानी हो गई, सब कुछ हो गया है, सरहदी तो नहीं हुई, मैं बता देता हूं, मैं इनको बता देता हूं, बात कर रही हैं उसे तो नहीं करते। किस तरह हो सकता है कि एक सूबे थोड़ा जितने ने उसे कहने ठीक है, बाकी कहने नहीं। साहब इंशाल्लाह हम सबको सेटिस्फाई करते हैं। शान साहब आप बड़े माशाल्लाह खुद बड़े सीनियर एंकर हैं।
سر دیکھیں ہوا یہ ہے کہ عوام نے سپلٹ مینڈیٹ دی ہے, کسی پارٹی کو ایسا نہیں مینڈیٹ ملا کہ پورے اکثریتی پارٹی بن کے پورے چاروں صوبوں میں آئی ہو, کسی جگہ نہیں. عوام نے کے پی کے میں انہوں نے 10 سال اگر کام کیا ہے تو ان کو مینڈیٹ وہی مل گیا. اس میں تو اگر ہم نے بے ایمانی کرنی تو پھر ان کی حکومت جہاں پرانی تھی اس کو ہم ختم کر دیتے یا وہ نگران کرا دیتے. یہ بات نہیں ہے. رانا ہمارے سینئر منسٹر ہارے, ہم کس کا نام لیں, جو ایک کا لیں, خواجہ سعد روی کا لیں, بڑے لوگوں کا, خرم دستگیر کا لیں. ہم یہ کہتے ہیں کوئی کسی کو ہرایا نہیں گیا, جو بھی ہے اس کے لیے بڑا آسان حل ہے. آپ نے بھی دیکھا ہے ٹریبیونل کس بات پہ بنتے ہیں. ہمیں صرف یہ میسج دینا ہے کہ جو آگے ہیں وہ پہلے پارلیمنٹ میں جائیں, وہ حکومت بنائیں, حکومت کو ڈیلیور کریں جس مقصد کے لیے الیکشن ہوا ہے. وہ اپنا رائٹ جو ہے جا کے الیکشن کمیشن سے اور ہائی کورٹ سے, سپریم کورٹ سے مانگے. عوام نے جو مینڈیٹ دینا تھا وہ دے دیا. آپ کی باتوں سے جو بار بار ایک چیز میسج آتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے پہلے بھی میاں نواز شریف کی حکومت کو اس طرح ڈی سٹیبل کیا تھا, اس وقت ہی عدم استحکام پیدا کیا تھا, چائنا کا صدر آ رہا تھا اور آپ نے نئی جنت دھرنے دیے, ملک کی اکانومی تباہ ہوگی. اب خدا کے لیے یہ میں چاہتا ہوں کہ حکومت بن گئی ہے ہر صوبے میں, سندھ میں پیپلز پارٹی کی بن گئی ہے, پنجاب میں ہماری مریم نواز صاحب کی بن گئی ہے. آپ کا پوائنٹ ہے مرزا ادریس صاحب, آپ یہ بتائیں یہ جو گفتگو فرما رہے ہیں جی اور جس پہ آپ بڑے سیکھ پا ہو رہے ہیں, مجھے آپ پلیز میری بات سنیں نا یار, یہی بات ہوتی ہے میری انٹرپشن, جب بندہ وہ دل سے ابھر رہا ہوتا ہے تو ہوتا ہے نا. اب مجھے یہ بتائیں, نشاندہی کی ہے بس میری گزارش ہے نشان, اب آپ کھل کے بتائیں نا کیا آپ کہنا چاہ رہے ہیں تاکہ ہم بھی سنیں, قوم بھی سنیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ اتنا پی ٹی آئی شور مچا رہی ہے جی, یہ دھاندلی ہوئی ہے, یہ سسٹم بند ہو گیا, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. تو اگر میں یہ کہوں کہ سسٹم بند ہو گیا, ایک صوبہ ان کو دینے کے لیے سسٹم بند ہوگا کہ یہاں جتا دیا جائے انہیں, ٹھیک ہے, باقی کھچڑی پکی ہے, باقی دیکھتے ہیں کیا کرنا ہے. وہاں تو یہ نہیں کہتے کہ یہ دھاندلی ہوئی ہے, وہ پاکستان کا حصہ نہیں ہے, وہ اس کو یہ جو کر رہے ہیں فضل الرحمان جو کہہ رہا ہے, کیا آپ جو کہہ رہے ہیں دھاندلی ہوئی ہے, ان کو کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ سندھ میں آپ کہتے ہیں دھاندلی ہوئی ہے, وہ یہ کیوں نہیں کہتے وہاں؟ میری ہمیں تو ضرور ہے, ہم جہاں ہوئی ہے وہاں پہ چور لگا رہے ہیں نا. ایک منٹ صاحب آپ کی مہربانی, میں کہتا ہوں یہ بات ہو رہی ہے, آپ مجھے بات کریں, یہ کیوں نہیں کہتے؟ میری گزارش یہ ہے اب اس وقت سندھ اسمبلی کے باہر انہیں تو 100% سیٹیں چاہیے تھی نا وہاں. اب سندھ میں مظاہرہ ہو رہا ہے, پنجاب میں ہو رہا ہے, سندھ اور پنجاب میں اس وقت مظاہرے ہو رہے ہیں حکومت کے خلاف. یہ سندھ میں کیا ہو رہا ہے؟ سندھ میں کچھ بھی نہیں ہے. سندھ میں ٹھیک ہے وہ کر رہے ہیں, وہ ایک دن یہ پیر بگاڑا کے بیٹے وہ جو ہیں انہوں نے کیا تھا, اگلے دن ان کو جواب پراپر مل گیا وہاں. وہ کوئی ایسا مرزا صاحب ان دس ٹائم یو کین سی نو ان دی ٹی وی اینڈ چینل, اس وقت مظاہرہ ہو رہا ہے اور شرائع فیصل بند ہے, کھل گئی, دھرنا ختم ہو گیا. آپ کو پہلے پوری اطلاع لے لیا کریں, ختم ہو گیا دھرنا سر. وہ کوئی ایسے نہیں ہے, وہ نہیں وہ دھرنے ختم ہوئے نا, وہ اور جگہوں سے ہوئی, ادھر سے نہیں. وہ بلوچستان میں معاملات گڑبڑ. اچھا آپ جو بات کرنی چاہ رہے تھے آپ کریں, تاکہ ٹائم جو ہے نا یہ آپ کا بھی قیمتی ہے اور لوگ سن رہے ہیں, اور لوگ سن رہے ہیں. ایک یہ میں نے کہا ہے کہ آپ یا شور مچاتے ہیں تو وہ اس شرط کی بھی بات کریں, آپ گلا بھی دبائیں اور بندہ آگے سے آنکھیں بھی نہ نکالے. آپ یہ چاہ رہے ہیں, یہ کون سی منطق ہے کہ ہم نے 3 صوبوں میں گلا دبایا ہے, جو پاور جو ڈیزائن بنا ہوا تھا وہ وہاں نہیں. بات تو سنے نا, تو وہاں ہم نہیں چھوڑ دیا ان کو, کیوں؟ اگر دباتے تو وہ بھی دباتے. چلو دبا لیتے, یہ آپ کی کسر رہے گی, آپ کے دبا لے. یہ ریاکاری ہوتی ہے, یہ ایسے نہیں کام چلتا یہ جو کچھ ہے. اور انہوں نے ایک بات اور کی ہے کہ ہم نہیں چلنے دینا. ان کو مطلب یہ ہے کہ انہیں اپنی سیٹیں عزیز ہیں, اقدار عزیز ہے. پاکستان جو ڈوب رہا ہے, پاکستان کے مفاد میں جو غریب آپ قوم کے مفاد میں جو مرضی کر لیں, کیا قوم کے مفاد میں نون لیگ بھی آپ کی, لیکن وہ یہ بات نہیں کر سکتے. یہ لیٹر یہ لکھیں جی ان کو پیسے نہ دو IMF کو, کچھ نہیں ہوگا. یہ سرحد کا شور یہ نہ مچائیں, یہ ہم نے اسمبلی نہیں چلنے دینی, یہ ہم حکومت کو کمزور کریں گے.
यार ये कैसी बात है, ये पाकिस्तान का पॉइंट नहीं, मैं तो आपको बता रही, ये पॉइंट नहीं है, ये तो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये अज़ाइम बता रहा हूँ, ये मोहब्बत वतन के ये अज़ाइम नहीं होते। अच्छा ठीक है, इनको सिर्फ इक़रार चाहिए। वो ये कह रहे हैं कि अब वो ढूंढे किसी को लाडला बनाने बोले, वो चले गए हैं, अब लाडला इन्हें कोई नहीं बनाएगा। आप जो कह रहे हैं ना कि जिन जिन सीटों पे धांधली हुई है, आप उसके बारे में शोर ना मचाएं, नंबर 1। नहीं बात करने दे प्लीज, फोरम है वहाँ जाएं। IMF को आप लेटर ना लिखें और ये ना कहें कि धांधली हुई। बिल्कुल बिल्कुल, इनका अभी और चीखें निकलेंगी, अभी तो कुछ भी नहीं, अभी तो शुरुआत है। आप देखिए आगे आगे होता है क्या। इन्होंने जो तीसरी फेक थी ना, ये IMF से लेने के लिए ही ये जो सारा ढोंग रचाया था कि हाँ का हमारी हुकूमत है, हम पाकिस्तान के हुक्मरान हैं, अब आपने हमारे साथ आके वायदा करें और हमें पैसे दे, हम हड़प करके अवाम को सूली पे चढ़ाए और पैसे लेके हम फुटा खा जाए। ये वो अवाम का बेड़ा गर्क करने के लिए नेशनली अगली बातें बनाने के लिए, प्लानिंग बनाने के लिए ये मंसूबा बनाया जा रहा है कि ये IMF आपको पैसे दे और आप हड़प करके फिर लंदन चले जाएं। सर देखिए ये बड़ी मैं समझता हूँ गैर मुनासिब सी बातें आप कर रहे हैं। नहीं मुनासिब, ये बिल्कुल पाकिस्तान के हक की बात कर रहे हैं। और इमरान खान साहब ने अगर IMF को लेटर लिखा, उन्होंने लेटर लिखा है तो वो बिल्कुल सही लिखा है कि अवाम इस हालत में आप क्यों नहीं बात करने देते? साहब पहले मुझे बात कंप्लीट करने दें। आपकी बात कंप्लीट नहीं, अभी नहीं, मेरी बात करें, ये तो गलत बात है। अब सिर्फ ये सिंपल में बताता हूँ, देखिए जो वतन कौमें होती हैं 500 केस वहाँ पड़े हुए हैं, घड़ी चोरी, किताब चोरी, तो आप लोगों ने भी सारा कुछ वहाँ से लिया हुआ है, आपने नहीं लिया। आप तो फरिश्ते हैं ना। बिल्कुल मेरा साहब मेरी बात सुन लें, होते हैं या मुहब्बत वतन कौमें जो होती हैं ना, वो सबसे पहले अपने मुल्क का सोचती हैं, अपनी पर्सनल सोच नहीं सोचते। ये इस वक्त पाकिस्तान जिस क्राइसिस से गुजर रहा है ना, जिस बहरान से गुजर रहा है, जिस मुआशी बहरान से गुजर रहा है, जिस तरीके से बॉर्डर से वो प्रॉब्लम्स में है, इस वक्त इस हुकूमत को मैं यकीन से कहता हूँ कि बड़ी स्मूथली चलना देना चाहिए। ये बहुत एक गैर जिम्मेदार हरकत होती है कि आप एक मुल्क के मफाद में आप एक लेटर लिख दें बाहर के मुल्कों का, आप हम इनको ना दें। अगर IMF हमें पाकिस्तान को कर्जा भी नहीं देगा तो वो एक लीडर है मियां नवाज शरीफ जिसने बगैर IMF के यहाँ बजट पास करवाए हुए, हमें इस चीज का डर नहीं है। लेकिन जो बात जो होते हैं वो जितना पैसा यहाँ से बात गलत है, लीडर नहीं है, छोड़े इस बात को। सर मैं ये कहता हूँ बात करें, मरियम की बात मैं बात करता हूँ सर, ये अपनी वही एक हिस्ट्री रिपीट करना चाहते हैं जिस तरह 9 मई का इन्होंने अपने आप मुल्क के खिलाफ है, इसी तरह पार्लियामेंट से बाहर निकल गए भाई। यू कैन प्ले वाइटर रोल, आप सबसे अच्छा रोल प्ले करें। मैं एहसान साहब ये समझता हूँ कि जितनी स्ट्रांग अपोजिशन होगी उतनी ही अच्छी आपकी हुकूमत होगी। गवर्नेंस जो है अभी आपने कहा उनका ये मैं यकीन से कहता हूँ, ये अच्छे प्राइम मिनिस्टर अच्छे हुक्मरान नहीं है, ये अच्छे अपोजिशन लीडर जरूर है और बेहतरीन इस मुल्क की, इसमें मैं खुद कहता हूँ जितना क्रिटिसिज्म करेंगे। जहाँ तक रही सर बात के जी किसने क्या लेना, IMF मुझे पैसे नहीं देता या आपको पैसे नहीं देता या सारडार को पैसे नहीं देता या शहबाज शरीफ को पैसे नहीं देता, वो भाई वो पैसे मुल्क में आते हैं, उस मुल्क के डेवलपमेंट उस मुल्क में आज जिस जगह फिर रही है ना, महंगाई मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आप जो डिफेंस में आ रही है ना, अब डिफेंस में कभी सोचे कभी किस जमाने में ये चीजें थी, ये तमाम पैकेज तमाम फैसिलिटी इंफ्रास्ट्रक्चर हो जाए, IT हो जाए, मेडिकल में हो जाए, एजुकेशन में हो जाए, हर सेक्टर में जो तरक्की हुई है, मैं यकीन से कहता हूँ 85 के बाद जब से नवाज शरीफ साहब आए हैं इस मुल्क में, ये तरक्की का दौर उस वक्त ही शुरू हुआ है। अब इस मुल्क को हमने जो सबसे इशू बनने इस वक्त मुल्क का ये है कि अवाम की तरफ तवज्जो देनी दी जाए। अवाम महंगाई में जो पिसे हुए हैं, जो हमारे बिल्स वगैरह ज्यादा आ रहे हैं, गवर्नमेंट को उस सेक्टर में काम करने दिया जाए जिसके ऊपर वो काम करना चाहती है। साहब आपका पैगाम क्या, इलेक्शन हो गया, स्मूथली हुकूमतें बन गई, आप कौम को क्या मैसेज देते हैं? 1 मिनट खत्म हो रहा है। ठीक है, जो जैसे भी हो गया है हमें मंजूर है। अच्छा ठीक है,
آپ کام کرنے دیں، کیونکہ لوگوں کو بھوک لگی ہوئی ہے، وہ اس بھوک کا بندوبست کرنا چاہیے ہمیں. تو یہ زبردار صاحب آپ کا کیا پیغام ہے؟ ہمارا جو اقتدار چھینا گیا ہے ہمیں وہ واپس دینا چاہیے، ہم اس کو لے کے رہیں گے. سر میرا صرف اس وقت یہی ایجنڈا ہے کہ ہمیں اس وقت پوری قوم کے اندر ایک کنسنسس پیدا کرنا چاہیے. قوم نے بڑا اچھا فیصلہ کیا ہے، جس کو اس نے ووٹ دیا ہے، لیکن اب سب کے یہ ہماری قومی ذمہ داری ہے، تمام پولیٹیکل پارٹیز کی بھی ذمہ داری ہے اور پوری قوم کی ذمہ داری ہے. اس ملک کو بچانے کے لیے، استحکام دینے کے لیے ہم آگے بڑھیں. پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون اس بات پر متفق ہیں کہ جو الیکشن ہو گئے ہیں ان کو قبول کر کے حکومتیں بنا کر آگے چلائی جائیں. لیکن پی ٹی آئی بالکل اس چیز کے مخالف ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری جو چھینی سیٹیں ہمیں واپس کی جائیں، ورنہ ہم آپ کی حکومت نہیں چلنے دیں گے. میرے آج کا پروگرام میں جو میرے سوالات اور میرے پینل کے جوابات، اس کا فیصلہ کرنا آپ